सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अखलाक पर अगर वो चलना चाहे तो मेरे नबी से पूछे, आका सबसे ज्यादा बरकत कौन से निकाह में है? हुजूर ने फरमाया इन्न अअज़मन निकाहि बरकतन ऐसरुहु मऊनतन औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस है, फरमाते हैं सबसे ज्यादा उस निकाह में बरकत होगी जिस निकाह में खर्चा कम किया गया होगा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। अब इसका मतलब कंजूसी नहीं, बखालत नहीं, जिसकी जितनी हैसियत है उस एतबार से करे, अपनी हैसियत से ज्यादा टांग भी ना फैलाए, और अल्लाह ताला ने नेमतें दी है तो बखालत भी ना करे, गुरबा और मसाकीन को खूब खिलाए। इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तकरीबन 11 निकाह, उसमें सब अलग अलग किस्म के हुए हैं। जब हजरत खदीजा से निकाह हुआ था, हुजूर की उम्र 25 साल की थी और आप तिजारत कर रहे थे और तिजारत का माल था। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो निकाह फरमाया उसमें लोगों की दावत भी हुई। एक निकाह हुआ हजरत सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, वो उस निकाह में सिर्फ खजूरें बांटी गई और कुछ भी नहीं। फिर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत ज़ैनब से निकाह किया, हजरत मैमुना से निकाह किया, उसमें तो बकरा ज़बह करके वलीमा किया हुजूर पाक ने, और उतनी बड़ी दावत किसी और में नहीं। क्यों? ये मैं हालात बता रहा हूं। जब तुम्हारे पास माल था या माल आया है उस एतबार से तुम्हें करने की इजाजत है, और जब ना हो तो कर्जा लेकर के दिखावा करने की इजाजत शरीयत ने नहीं दी है। शादियों के लिए इस तरह से लोग मकरूज हो जाते हैं। कई लोग ऐसे हैं जो अपनी पता नहीं अजीज अजीज चीजें उठाकर बेचते हैं, नहीं सिर्फ 4 लोगों में मुझे मुंह दिखाना रहता है, मुंह दिखाना रहता है, निकाह करना है बेटी का, निकाह करना है फलां का। और आज के मुआशरे से मैं नौजवानों से कहूँगा, मेरे सुनने वाले जितने नौजवान हैं, अगर नबी से मोहब्बत करते हो इस मिलाद में एक अज़म कर लो, एक अहद कर लो। हम में से जिसका निकाह होगा, हम जिससे निकाह कर रहे हैं, हम ससुर के लिए बला बन के नहीं उतरेंगे। हाँ, आज बहुत सारे दामाद बला बन चुके हैं, बला हैं, वो वबा हैं, इसलिए कि बेटी एक बार दिया है और ये बीमारी जिंदगी भर की लगा लिया है। हाँ, कई लोग हैं ऐसे। कड़वी जरूर है मेरी बात, जिसने अपनी बेटी दिया है और वो पीछे लग गया है। कल ही एक खातून मेरे पास आई, शादी होकर के उसके 9 साल हुए हैं, बच्चे भी हैं। वो रोती हुई आई, कह रही है कि मेरी माँ, उसकी माँ बेवा है, उसके बाप का इंतकाल हो चुका था बरसों पहले, और बरसों पहले मेरे बाप की जो प्रॉपर्टी थी खानदानी, वो मेरी बेवा माँ को मिली है, वो कुछ लाख रुपए आ गए हैं। और जैसे ही मेरे घर में मालूम हुआ है, शोहर ने मुझे बाहर निकाल के घर भेजा है, जा तेरी अम्मा को जो प्रॉपर्टी में मिला है उसमें से 2 लाख मांग के लेके आ। मुआज़ल्लाह, भिखारियों से क्यों शादी करते हो? इस तरह के लोग जो अपनी औरत पर अपना महल सजाना चाहते हैं, उनकी हैसियत बहुत जलील है, बहुत जलील। मैं आपको बताऊं, तुम बर्बाद होना चाहते हो, जिसकी ख्वाहिश है वो मुझसे पूछ ले, मैं बता दूंगा। तौबा अस्तगफिरुल्लाह, कोई नहीं चाहेगा। हर कोई बरकत का रास्ता हमसे पूछता है, लेकिन ये रास्ता भी मैं बता देता हूं, जो अपना बिजनेस और अपनी बरकत सब बर्बाद करना चाहता है, उसके लिए बाज़ बुजुर्गों ने फरमाया, वो अपनी बीवी से जबरदस्ती उसका माल लेकर के बिजनेस में लगाया हो, वहीं से शुरुआत हो जाएगी नहुसत की। उसके दिल को तोड़कर जो माल ले जाकर के लगाओगे तो फिर वहां से, हाँ, बखुशी देना और बात है, पसंदीदगी के साथ देना और बात है। बहुत सारे लोग शादियों के बाद अपनी बीवियों पर दबाव डाल करके उनका सारा जेवर उठाकर ले जाकर रख देते हैं और उस पर तिजारत करने की कोशिश करते हैं। कहां की बरकत? किसी का दिल रो रहा है और तुम अपनी दुकान सजाने जा रहे हो। तुम्हें तो शादी इसलिए करने का हुक्म हुआ था, एक कमजोर मखलूक तेरे निकाह में आ रही है, तू कमा और उसे खिला। यहां उल्टा हो गया, उसी से तू कमाना चाह रहा है। ये उल्टा नहीं हो गया? बहुत सारे लोग ये इंतजार में रहते हैं, शादी होगी तो अभी मांगना क्या क्या है, कार मांगे कि बाइक मांगे और क्या क्या चीजें मांगे। उन भिखारियों से मैं कहता हूं, खटोरा लो और गली गली घूमो।
ہر جگہ جاؤ، ایک سال میں بہت کچھ مل جائے گا. اور اگر تمہیں شرم آتی ہے تو میرے عزیزو ایک خاتون سے اور اس کے باپ سے اس طرح کے مطالبے ہرگز نہ کرو. ہاں، مانگنے کے طریقے بھی الگ الگ ہیں. پہلے کھل کر مانگتے تھے، بولتے تھے یہ چاہیے، لسٹ آتی تھی، ساری لسٹ آتی ہے خاتون کے گھر میں سسرال. لیکن ابھی کچھ نہیں. ہماری کچھ بھی خواہش نہیں ہے، ایک اچھی شادی کر کے بھیجو. اچھی شادی کرو. اچھی شادی کا مطلب ڈینیسن میں ہونا چاہیے. میں تو یہاں نام لے رہا ہوں، تم دبا کر کے اپنی خواہشوں کا ذکر کرو اور اسی میں دبے لفظوں میں ساری چیزیں. ہم کو کچھ مت دینا، اپنی بیٹی کو ہی جو کچھ بھی دینا ہے دے دو، ہم اس پر نہیں کہیں گے. اور باپ بیٹی کو جو دے بعد میں تانا ماریں گے. کیا تیرا باپ اتنا نااہل ہے؟ تجھے ایک واشنگ مشین نہیں دیا، تجھے ایک پلنگ نہیں دیا، تجھے ایک تجوری نہیں دیا، تم تو کہہ رہے تھے کچھ نہیں چاہیے. عزیزان گرامی، یہ بھی طریقہ بھیک مانگنے کا ہی ہے. بھیک مانگ، یہ جہیز کی لعنتوں کو ختم کرو. جو وہ اپنی خوشی سے لے آئے وہ اس کا مال ہے، تمہارا نہیں. عورت جو اپنے گھر سے لاتی ہے وہ اس کا خود کا مال ہے، شوہر کا نہیں، نہ سسرال کا ہے. عورت جب تک چاہے اسے استعمال کرے، وہ اجازت دے تو دوسرے استعمال کریں. تم شریعت کا مسئلہ سمجھتے ہو؟ اگر اس کی اجازت کے بغیر کسی دوسرے نے استعمال کیا اس کے مال کو، کل قیامت کے دن اس کی پکڑ ہوگی، اس کی نیکیاں ضبط کی جائیں گی، تم حقوق العباد میں گرفتار ہو جاؤ گے. یہ مسائل ہلکے نہیں ہیں. اس لیے میرے عزیزو، وہ اور ہوں گے. مجھے یہاں معلوم ہے کہ یہ رواج کیوں آئے جانتے ہیں؟ یہاں پر ہندوؤں کے یہاں یہ ماحول ہے. جہیز کی رسم بہت خطرناک بلا ہے ان کے ہاں. آج بھی عورتیں جلائی جاتی ہیں جہیز کے نام پر. بعض اسٹیٹ ایسے ہیں آج وہاں جہیز کے نام پر بہت خطرناک معاملات سسرال والے کرتے ہیں. یہ رسم و رواج پہلے سے چلی آئی، جس کی وجہ سے آپ لوگوں نے یہ ایڈاپٹ کیا. ورنہ میں کہتا ہوں نوجوانوں کو عرب میں جاؤ، شادی کرنا مشکل ہو جائے گا. ہاں، وہاں پر تم کیا مانگو گے؟ تمہیں باپ ایک پھوٹی کوڑی بھی نہیں دے گا. لڑکی کا باپ کچھ نہیں دے گا، بلکہ پلس لڑکی تم سے مانگتی ہے 1,00,000 روپے مہر میں رکھ، تب میں شادی کے لیے تیار ہوتی. وہاں عورتیں مانگتی ہیں. سعودی میں تو آدھا کلو پاؤ کلو سننا مہر میں دینا پڑتا ہے. بیچارے کتنے نوجوان ایسے کماتے کماتے مہر کی رقم 40 سال کے ہو جاتے ہیں. باہر وہاں عرب میں آج بھی یہ رواج، عورت کا حق ہے مانگنا. مرد کیا مانگے گا؟ یہاں جو ہمارا معاشرہ بدلا ہے اس کی وجہ ہماری صحبت ہے، جو دیکھ رہے ہیں ہم ادھر ادھر. یہ صحبت کا اثر ہے جو تمہارے ہاں جہیز کی لعنت آ گئی. اسے نکالو اپنے ہاتھ سے. اور کسی بھی عورت کے گھر اس کے باپ پر بلا بن کر کے نازل نہ ہو. جب تم باپ بنو گے تمہیں پتا چلے گا ایک جگر کے ٹکڑے کو، بیٹی کو رخصت کرنا کتنا سخت ترین معاملہ ہوتا ہے. میرے عزیزو، جن بچیوں کو ہم اپنے گودوں میں پالے ہوتے ہیں، انہیں بڑی کیے ہوتے ہیں، انہیں پڑھائے ہوتے ہیں، کھلائے ہوتے ہیں، ہر عید بقرعید پر انہیں پہنائے ہوتے ہیں، ان ننھی سی کلیوں کو جب باپ رخصت کرتا ہے تو اس کا کلیجہ ٹوٹ جاتا ہے. پھر تم جانتے نہیں اس کے گھر سے پوری کی پوری ذات لے کر کے آ رہے ہو، پھر اس پر پلس تمہیں اور مال بھی چاہیے، پیسے بھی چاہیے. کیا یہ رواج ہمارے ہاں نہیں ہے؟ رسم کرو تو لڑکی کے گھر میں، شادی کرو تو لڑکی کے گھر میں. پورے اس کارکرم میں صرف ولیمہ ایک ہی ہے جو مرد کے گھر میں ہوتا ہے، باقی کیا ہے سب عورت کے گھر میں کرنا ہے. بچہ ہو جائے چلا اس کے گھر میں. ہاں، جتنے بھی رسم ہے، ارے شادی کی تاریخ فکس کرنی ہے تم اپنے گھر میں بھی تو کرا سکتے تھے، نہیں لڑکی کے گھر میں ہی کریں گے جا کے. جب جب جائیں پورے خاندان کو لے کر اتر جائیں، راشن ختم ہو جائے. یہ بلا نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ گھر کے کچن پر مصیبت نازل ہوتی ہے ہر مہینے 2 مہینے میں. یہ اس طرح کی حرکات کسی ایک گھر کے ساتھ جو ہو رہی ہیں، اس سلسلے کو اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک فوراً پہنچ سکے.